मजहबी गुफ्तगू में हार जीत नहीं होता है, हारने वाला भी जीतता है, इल्म में इजाफा होता है। लेकिन इंशाल्लाह आपको मुबारक हो, जो भी जीते। अल्लाह हाफिज। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अहमदु नसल्ली अला रसूलिल करीम इंशाअल्लाह माशाअल्लाह सुभानअल्लाह। आज रश की वजह से बहुत देर हो गया, लेकिन माशाअल्लाह खेल में मज़ा आ रहा था। ये 97 में पूरा इनिंग देखे थे और उसके बाद 26 साल बाद आज पूरा इनिंग देख के जा रहे हैं। तो आज का मौजू ये है दोस्त, आप लोग शायद पहले दफा खेल रहे हैं हम लोग के साथ। हाँ, तो आज का मौजू ये है कि कुरान शरीफ का बेहुरमती करते हैं वेस्टर्न वर्ल्ड में, जलाने वलाने का ये सबको पता है। तो वो बेहुरमती इसलिए करते हैं, एक दुश्मनी तो है, लेकिन दुश्मनी से ज्यादा पॉइंट ये होता है कि उनके दिल में ये बात नहीं है कि ये कुरान अल्लाह का कलाम है। क्योंकि गैर मुस्लिम लोग और कुछ जाहिल भी होते हैं हर मजहब में, इन लोगों की वजह से वो कुछ ऐसा प्रोपेगेंडा इस्लाम के खिलाफ भी हो गया है कि झूठ बातें से वो ऐसा हो गया। तो क्रिश्चियन लोग खुद अब उस प्रोपेगेंडे के शिकार हो गए। वो भी समझते कि हाँ ये गलत है, पहले गलत नियत से किए थे ये सब फालतू झूठ बात, अब वही झूठ बात उनके लिए रुकावट बन रहा है। क्योंकि अब इस्लाम का इतना नाम हो गया है, लेकिन वो जो झूठ बातें हैं उस वजह से वो अभी तक गफलत में है। तो वो एक तो अब हम लोगों का ना, क्योंकि जो मिसाइल फेंकता है तो मिसाइल तो हमारा दुश्मन नहीं होता है। अगर गलती से वो पीछे की तरफ फेंक दे तो अपने फौज के ऊपर गिरेगा। असल जो दुश्मन होता है मिसाइल चलाने वाला होता है। तो मिसाइल चलाने वाले को अगर सही कर दे तो मिसाइल भी अपना हो जाता है। तो इसमें बेहुरमती में जो इनके दिमाग में ये बात है ना कि कुरान अल्लाह का कलाम नहीं है, अब गलत कलाम है ये वो, तो एक पॉइंट ऐसा अल्लाह ताला ने दिया है 4000 साल के बाद। ये 4000 साल तक ये पॉइंट चलते रहा, लेकिन अल्लाह के फजल से अब ये दौर आया ये पॉइंट का वजाहत होने का। क्योंकि फिरौन के लाश से और यूसुफ अलैहिस्सलाम के लाश से ये कनेक्टेड है। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम का तो खैर पुराना बात हो गया था, वो पहले आता, लेकिन जब तक फिरौन का लाश दरियाफ्त नहीं होता तो यूसुफ अलैहिस्सलाम के लाश के बारे में जो अहमियत है वो लोगों को पता नहीं चलता। तो वो पॉइंट ये है कि जब मूसा अलैहिस्सलाम फिरौन से हिजरत कर रहे थे बनी इसराइल के साथ, तो समुंदर के पास जब पहुंचे थे और पीछे फिरौन आ गया था, तो अल्लाह ने समुंदर को डिवाइड कर दिया, बीच में एक खुश्क रास्ता बन गया और उससे बनी इसराइल और मूसा अलैहिस्सलाम उस पार गए। तो मूसा अलैहिस्सलाम जब उस पार जा रहे थे तो यूसुफ अलैहिस्सलाम 400 साल पहले 110 साल की उम्र में फौत हो रहे थे। उन्होंने अपने भाइयों से वसीयत किया कि मेरे लाश को महफूज रखो और जब तुमको इधर से अल्लाह निजात देगा तो मेरा लाश भी साथ ले जाना। तो मूसा अलैहिस्सलाम जब बनी इसराइल के साथ फिरौन से भाग रहे थे तो वो यूसुफ अलैहिस्सलाम का ताबूत साथ ले गए। समुंदर जब दो हिस्से में डिवाइड हो गया, बीच में खुश रास्ता बना, तो मूसा अलैहिस्सलाम लोग अपने लोगों के साथ कांधे पे यूसुफ अलैहिस्सलाम का लाश ले गए 400 साल पुराना। उस पार पहुंच गया, पीछे से फिरौन आया और पूरे लश्कर के साथ जब बीच में आ गया, 600 लश्कर थे उसके, बड़े बड़े अच्छे सब घोड़सवार और बस ऐसा। तो उसके बाद फिर अल्लाह ताला ने पानी के दोनों दीवार को तोड़ दिया और समुंदर फिर एक हिस्सा हो गया और फिरौन अपने लश्कर के साथ डूब गया। और कुरान में आया कि उसके लाश को हमने महफूज किया। कुरान के नुज़ूल के वक्त 2000 साल हो गया था फिरौन को डूब के, लेकिन अल्लाह ने 2000 साल बाद दुनिया को बताया कि उसका लाश महफूज है। किसी को ख्याल नहीं था कि महफूज है, लेकिन कुरान पहले बताया कि महफूज है और अल्लाह का कलाम है, तो फौरन नहीं बता दिया लाश कहाँ है कि सड़ जाएगा तो खराबी हो जाएगा। अल्लाह को पता था जब तक ऑर्डर नहीं हो तो कुछ नहीं होगा। तो 1300 साल बाद मिस्र में दरियाफ्त हुआ 1898 में। तो ये 4000 साल का एक मंसूबा है।
اس سے دہریہ لوگ کو بھی ہے جو اللہ پہ ایمان نہیں رکھتے اس کو بھی چیلنج ہے. بھئی یہ کوئی انسان کا کلام نہیں ہو سکتا. اس میں 2000 سال بعد بتایا اور 1300 سال بعد پھر مصر میں دریافت ہوا تو 3300 سال کا بات ہو گیا. تو یہ پوائنٹ جب ہم لوگ اچھے سے وضاحت کریں گے تو اس میں مزے کا بات یہ ہے کہ صرف قرآن میں فرعون کا لاش کا ذکر ہے اور تورات میں صرف یوسف علیہ السلام کے لاش کا ذکر ہے جو محفوظ کیا گیا لمبے عرصے کے لیے. اچھا یہ دونوں میں 400 سال کا فرق بھی ہے. فرعون 400 سال بعد ڈوبا لیکن جس دن اور جس وقت سمندر دو حصے میں ڈیوائیڈ ہوا بیچ میں ایک معجزاتی راستہ بنا تو تورات کا بتایا ہوا محفوظ کیا ہوا یوسف علیہ السلام کا لاش اور فرعون کا لاش کا ابتدا وہیں ہوا ایک ہی جگہ موجود. تو اس سے ثابت ہوا کہ تورات بھی اللہ کا کلام ہے. قرآن بھی بولتا ہے کہ وہ اللہ کا کلام ہے. تحریف ہوا ہے وہ الگ بات ہے لیکن تحریف پورا تو نہیں ہو گیا نا. وہ جو تھوڑا بہت تحریف ہے وہ اپنے جگہ ہے لیکن تورات میں جو قانون وانون اس میں کوئی تحریف نہیں ہے. قانون جو آیا تھا 10 احکامات موسیٰ علیہ السلام پر وہ قرآن کے روشنی میں ابھی بالکل ویسے ہی ہے. یعنی وہ قرآن میں بھی وہ 10 قانون ہے اور تورات میں بھی وہ ہے. کوئی تحریف نہیں ہوا. تو تحریف کے علاوہ بہت ساری اچھی باتیں ہیں. تو یوسف علیہ السلام کا بعد بھی ایک بہت خوبصورت بات ہے کہ اس سے ثابت ہو جاتا ہے کہ تورات اور قرآن دونوں ایک ہی خدا کا کلام ہے. جب ایک ہی خدا کا کلام ہے ایک علمی طور پر جب ثابت ہو جائے تو پھر جو بھی آدمی جلانے مانگے گا بے حرمتی کرنے مانگے گا تو اس کے دل اجازت نہیں دے گا اس کو. ابھی چونکہ وہ غفلت میں ہے اس کو پتہ ہی نہیں کہ یہ اللہ کا کلام ہے اس لیے اتنا ہمت کرتا ہے. جو کہ کرسچن یہودی مسلمان سے جھگڑا کر سکتا ہے اللہ سے جھگڑا کوئی نہیں کرتا ہے. اللہ سے کوئی کیا جھگڑا کوئی ہندو بھی نہیں جھگڑا کرتا ہے. تو جب اس کو پتہ چل جائے کہ اللہ کا کلام ہے تو انشاءاللہ اس سے بے حرمتی ختم ہوگا. اور ایک خوبصورت پوائنٹ اس میں یہ ہے کہ پورے دنیا کی تاریخ میں 2 نبی ایسے گزرے جو بچپن میں اور لڑکپن میں قدرت کے حوالہ کر دیا. اگر نہیں کوئی بچاتا تو فوت ہو جاتے لیکن دونوں محل پہنچ گئے. ایک یوسف علیہ السلام ہے جن کو کنواں میں ڈالا وہ بھی کنواں سے نکل کے محل پہنچے اور ایک موسیٰ علیہ السلام ہے جن کو دریائے نیل میں ڈالا کیونکہ فرعون قتل کرتا تھا بچوں کو بچانے کے لیے دریائے نیل میں ڈالا تو وہ بھی محل پہنچ گئے. پہلے یہ دونوں پوائنٹ بھی صحیح ہے. سوتیلے بھائی کے حسد سے کنواں میں گئے اور فرعون کے ڈر سے نیل میں گئے لیکن اس اللہ کا منصوبہ بڑا ہوتا ہے. تو جس کو کنویں میں ڈالا تھا اس کو تابوت میں ڈالا اور جس کو دریائے نیل میں ڈالا تھا وہ تابوت کو 400 سال بعد کاندھا دے کے لے گیا. اللہ اس سے بتا رہا ہے کہ یہ ایک اہم کہانی ہے. اس کے اوپر ایمان لاؤ اس کو پھیلاؤ اور دنیا میں اسلام کا غلبہ دیکھو گے. اور آج اگر آپ لوگ جیت جائے تو آپ لوگ کو مبارک. یہ لوگ جیت جائے تو ان لوگ کو مبارک. مذہبی گفتگو میں ہار جیت نہیں ہوتا ہے. ہارنے والا بھی جتنا علم میں اضافہ ہوتا ہے لیکن انشاءاللہ آپ کو مبارک ہو جو بھی جیتے. اللہ حافظ.